पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम है। मैं पॉलिटिक्स से इस वक्त मैं फुल टाइम आउट हूँ। पीटीआई को छोड़े तो ये एक नया तजर्बा है जो कि खतरनाक हो सकता है। इलेक्शन होना नहीं होना, गिरफ्तारी होनी है। मुल्की मफादात जो है, गुजारिश करूंगा पीडीएम से भी इनसे भी कि मिल बैठे। पाकिस्तान का झंडा जो है वहाँ पर जो है वो लहराया हुआ है। हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप आप सब ठीक होंगे। और आप क्यों देख रही हैं मुझे? आप बिल्डर लग रहे हैं ना। तो वो ये कि बार बार बोली जानी है कि चौथी दफा मैंने बोला है। हाँ, क्योंकि बार बार मैं अड़ी जा रहा था। आज जरा थोड़ा सा लाइट भी गई हुई थी सुबह से। शर्मा रहे, बता दो कभी किसी सुबह से लाइट भी गई हुई थी और अभी हम लेट हो रहे हैं। आज ना तो व्लॉग होगा, ना तो प्रलोग होगा, ना तो प्रैंक होगा। आज होने जा रहा है एक इंटरव्यू, एक कैजुअल सा इंटरव्यू होने जा रहा है। आज जिनका इंटरव्यू करने का मुझे चांस मिला है, मेरे लिए बहुत ऑनर की बात है कि मैं उनके साथ आज एक इंटरव्यू करने जा रहा हूँ। बेसिकली एक मीटअप है, लेकिन मैं उसको एज आ कैजुअल इंटरव्यू ट्राई करूँगा करने की। सो वो एक पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा नाम है, पाकिस्तान की डेवलपमेंट में इनका बहुत बड़ा हाथ है। और ना कि सिर्फ पाकिस्तान गवर्नमेंट में वो थे ना हैं, बल्कि वो यूके की गवर्नमेंट में भी रह चुके हैं और वो पूरे वर्ल्ड में जाने जाते हैं अपने काम की वजह से भी। और बहुत ही अमेजिंग पर्सनैलिटी हैं। मैं बात कर रहा हूँ चौधरी सरवर साहब की। आए चलते हैं, उनसे मिलते हैं। कैसे आप? ठीक है। मुझे अब ये सबसे पहले बताएं, आप आजकल थोड़ा सा नज़र नहीं आ रहे, थोड़ा गायब हैं। कहाँ, कौन सा अपना काम कर रहे हैं सर? देखिए जी, आपको मालूम है कि जो फ्लड 2022 है इसमें तकरीबन 3.5 करोड़ लोग बेघर हो गए। लोगों के पास छत नहीं थी, उनकी हर चीज़ जो है पानी में बह गई। तो हमारी टॉप प्रायोरिटी ये थी कि हम उन लोगों की किस तरीके से मदद करें। तो मैंने जब 2005 में जब मैं बरतानिया में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट था, तो मैंने वहाँ पर पाकिस्तान डेवलपमेंट नेटवर्क के तहत बहुत से NGOs को इकट्ठे किया था कि हम पाकिस्तान में हेल्थ में, एजुकेशन में, डिसेबिलिटी में, पानी में इकट्ठे मिलकर काम करें ताकि लोगों को ज़्यादा फ़ायदा पहुँचा। तो जब मैं पाकिस्तान आया जनरेटर चलेगा। तो जब फिर मैं पाकिस्तान आया तो यहाँ भी मैंने देखा कि बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन बहुत अच्छा काम कर रही हैं, लेकिन आपस में उनकी कोऑर्डिनेशन नहीं है, कोऑपरेशन नहीं है। तो मैंने फिर उन सबको इकट्ठे किया और यहाँ पर फिर एक नेटवर्क के साथ 200 ऑर्गेनाइजेशन जो है वो मेरे साथ काम कर रही थी। और कोविड-19 में माशाल्लाह हमने तकरीबन 15 अरब रुपए से ज़्यादा का चार्जेबल वर्क जो है किया, चाहे वो जेलों में चीज़ें बचाने में 20 लाख से ज़्यादा राशन बैग अच्छा हो जाए, तो सैनिटाइज़र हो, मास्क हो। तो अल्लाह ने गवर्नर हाउस को रहमत का घर बना दिया, वहाँ पर हमने लोगों की मदद की। तो अब फिर जब ये फ्लड आया है तो फिर हमने उन तमाम लोगों को इकट्ठा किया। लेकिन चूँकि फ्लड जब आते हैं तो उसमें बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस काम कर सकती हैं, छोटी ऑर्गेनाइजेशंस और इंडिविजुअल्स को मेरा हमेशा ये मैसेज होता है कि आप समझते हैं कि आप अपने हाथों से दे के आएंगे, लेकिन आप अपनी कपड़े हों चाहे राशन हो वो गलत लोगों में तकसीम करके आ जाते हैं। इसलिए कि ये एक बहुत बड़ी ट्रेजेडी है हमारे मुल्क की कि जब भी ऐसा डिजास्टर होता है तो जो अपॉर्चुनिस्ट हैं, जो प्रोफेशनल लोग हैं मांगने वाले, तो वो जहाँ के खुद टेंटर लगा लेते हैं और फिर लोग जाते हैं उनको दे के वापस आ जाते हैं। वो समझते हैं कि हम दे के हैं जेन्युइन लोगों को, तो गलत लोगों को। इसलिए मैं डिस्कस करता हूँ, मैं उनसे कहता हूँ जो बड़ी हमारी ऑर्गेनाइजेशन है उनको आप चार्टी दें। उनके पास, हमारे पास फिर वॉलंटियर्स भी होते हैं। जैसे हमारी जो 16 ऑर्गेनाइजेशन हैं, हमारे 1 लाख से ज़्यादा वॉलंटियर जो है ऑन द ग्राउंड फ्रंट लाइन पे थे। वो माशाल्लाह अपने कंधों पे, सर पे रख के जो है राशन पैक लोगों को पहुंचा रहे थे और सब वो फीसदील्ला काम कर रहे हैं और अपनी सारी एफर्ट जो है लोगों की मदद में लगा रहे हैं। तो ये पिछले 6 महीने तो मैं भाई उन फ्लड विक्टिम्स के लिए मैंने अपना वक्त दिया है। और अल्लाह के फजल करम से सरवर फाउंडेशन और हमारी दूसरी जमातें हम 20-25 कंटेनर डेली राशन पैक के यहाँ से साउथ पंजाब, बलोचिस्तान, KPK और सिंध में भेजते हैं। आपकी माशाल्लाह सर्वर फाउंडेशन तो हम देख रहे हैं जैसे काम कर रही है। इसका वैसे इंस्पायरेशन कहाँ से आपको आई थी कि यार मुझे ये भी करना है काम? जी, मैं जब बरतानिया में था तो वहाँ पर जितनी भी हमारी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हैं इनके लोग वहाँ पर आते थे, उनके लिए मैं फंड रेजिंग करता था, हेल्प करते थे हम कि हमारे मुल्क में ये अच्छा काम कर रहे हैं।
تو پھر میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں اپنی بھی فاؤنڈیشن بناؤں اور اس کے تحت میں ہسپتال اور ایجوکیشن میں کام کروں. تو میں نے یہ 2000 میں سرور فاؤنڈیشن کی بنیاد رکھی تھی, جب میرے خوابوں میں بھی نہیں تھا کہ میں نے پاکستان جو ہے وہ آنا ہے. اس وقت میں برطانیہ کی پارلیمنٹ کا ممبر تھا, اور بڑا یہ مشکل کام ہے, آسان کام نہیں ہے. کہ چھٹیاں ہوتی تھی, ہمارے تمام ممبر آف پارلیمنٹ چھٹیوں پہ چلے جاتے تھے, اور میں رسید بک لے کے لوگوں کے پاس پیسے اکٹھے کرنے جاتا تھا کہ میں نے ہسپتال بنا رہا ہوں, اس کے لیے چندہ دیں. تو اب ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے 2 ہسپتال چل رہے ہیں جس میں لاکھوں لوگوں کا علاج ہوتا ہے. سکول ہمارے 2 ماشاءاللہ چل رہے ہیں. پھر اس کے علاوہ تقریباً 22 لوگوں کو ہم ڈیلی پینے کا صاف پانی پرووائڈ کر رہے ہیں. 30,000 ہماری بچیوں کو ہم نے ٹریننگ کر کے ان کو اپنی جاب اور اپنی بزنسز انہوں نے شروع کر لی ہیں. اور اب ماشاءاللہ ہم نے 106 کروڑ روپے کے منصوبے جو ہیں وہ پچھلے 3 مہینوں میں شروع کیے ہیں. اور ایک برکی روڈ پہ ماشاءاللہ ہم سکول بھی بنا رہے ہیں, کالج بھی بنا رہے ہیں, ہسپتال بھی بنا رہے ہیں. تو وہاں پر بھی بہت بڑا پروجیکٹ جو ہے ماشاءاللہ سے بہت بڑی بات ہے. اچھا, تھوڑے سے ریومرز آ رہے تھے کہ آپ شاید پی ٹی آئی کو چھوڑ رہے ہیں, ان کاموں پہ زیادہ جانا چاہ رہے ہیں. جی, اب میں فل ٹائم جو ہے پولیٹکس سے اس وقت میں فل ٹائم آؤٹ ہوں. صرف میں جو فوکس ہے میرا وہ میں چارٹی کام کر رہا ہوں. اور اس کے علاوہ اور بھی میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کو اگر لوگوں کو سرو کرنا ہے تو اس کے لیے عہدوں کی ضرورت نہیں ہوتی. اب بھی جو پاکستان کے 10 سال ہو چکے ہیں جی ایس پی پلس کے, اگلے 10 سال کے لیے کمیشن اور یورپین پارلیمنٹ اس پہ غور و خوض کر رہی ہے. تو اس کے سلسلے میں بھی پوری طریقے سے میں یورپین ممبر آف پارلیمنٹ سے ان ٹچ ہوں, اور مجھے امید ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہم اگلے 10 سال کے لیے بھی جی ایس پی پلس جو ہے لینے میں کامیاب ہو جائیں گے. جن لوگوں کو نہیں پتا میں صرف بتا دوں کہ جی ایس پی پلس ہے کیا. بالکل. جی ایس پی پلس یہ ہے کہ جو بھی پروڈکٹس ٹیکسٹائل کی, لیدر کی اور دوسری یورپین 28 ملکوں میں جاتی ہیں ان پہ کوئی ٹیکس یا لیوی نہیں لگتے. وہ ایسے ہی ہے جیسے آپ نے لاہور سے فیصل آباد مال بھیجی ہے. اگر انڈیا کا بزنس مین وہاں پر سامان بھیجتا ہے ٹیکسٹائل کا یا دوسری چیزوں کا تو ان پہ 15% ٹیکس لگتا ہے. اور پاکستان کا اگر بزنس مین بھیجتا ہے تو اس کو وہ 15% کی بچت ہو جاتی ہے, تو وہ کمپیٹیٹو ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہماری یورو زون میں پچھلے جو ہیں 8 سال ہیں 9 سال, اس میں ہماری جو ایکسپورٹ ہے تقریباً $3-4 بلین جو ہے وہ زیادہ ہوئی ہر سال. آپ کا اتنا زیادہ ایکسپیرینس ہے پالیٹکس میں بھی, پاکستان میں بھی ہے, باہر بھی ہے, تو بس تھوڑا کچھ لوگوں کو سمجھائیں جو آج کل کنڈیشن چل رہی ہے پاکستان کی. کبھی کہتے ہیں الیکشن ہونا ہے, نہیں ہونا, گرفتاری ہونی ہے. ابھی فواد صاحب دیکھیں, ایک تو پاکستان میں جو پولیٹکس میں پولرائزیشن ہے یہ ملک کے لیے فائدہ مند نہیں. میں تو چونکہ اس وقت میرا جو ہے کسی بھی پارٹی سے کوئی الائنس جو ہے ممبرشپ نہیں ہے, لیکن میں جو بات کہنا چاہتا ہوں بہت کہتا, لیکن میں ایک ضرور کہوں گا کہ سیاستدانوں کو ملکی مفادات جو ہے ان کو ترجیح دینی چاہیے. اور یہ کوئی ایشو ایسے نہیں ہیں جن کو یہ بیٹھ کے حل نہیں کر سکتے. دیکھیں, ہم سب کہتے ہیں کہ الیکشن جو ہے منصفانہ ہونا چاہیے, الیکشن فیئر ہونا چاہیے, امپارشل ہونا چاہیے. ہم یہ بھی سمجھتے ہیں, اور میں تو دعا کرتا ہوں کہ یہ جو ہماری 2 اسمبلیاں ٹوٹی ہیں یہ ایک نیا تجربہ ہوگا. اگر پنجاب میں الیکشن مختلف وقت پہ ہوگا, ادھر سندھ میں مختلف وقت پہ ہوگا, گلگت بلتستان میں مختلف وقت پہ ہوگا, مرکز میں مختلف, تو یہ ایک نیا تجربہ ہے جو کہ خطرناک ہو سکتا ہے. اس لیے میں تو گزارش کروں گا پی ڈی ایم سے بھی, ان سے بھی کہ مل بیٹھیں اور آپس میں فیصلہ کر لیں. 2 مہینے الیکشن پہلے ہو جائے گا, 2 مہینے بعد آ جائے گا, کون سی قیامت آ جائے گی. الیکشن رمضان شریف آ رہا ہے, اس کے بعد آپ الیکشن کر لیں اور اس کے رولز آف دا گیم جو ہے وہ طے کر لیں. لیکن ایک بات ضرور میں کہوں گا کہ اگر جمہوریت اگر ملک میں آپ لانے کے لیے ڈیسپریٹ ہیں تو خدا کے لیے اپنی پارٹیوں میں بھی جمہوریت لے آئیں, وہاں پر بھی مشاورت کا عمل شروع کر دیں, وہاں پر بھی جو ہے وہ لوگوں کو اعتماد میں لے لیں, فیصلے لوگوں کو اعتماد میں لے کے کریں. تو اس سے پارٹیوں کو بھی تربیت ملے گی, ملک کو بھی جو ہے بہتری ہوگی. ایک بس آخری چیز, آپ کی اتنی زیادہ ہم نے سرٹیفکیٹ دیکھے, اچیومنٹس ہیں آپ کی کیلیفورنیا میں, یو کے میں, آپ ایک ابھی ازبکستان کے واقعہ. میں ازبکستان گیا تھا جی, وہاں کے جو گورنر ہیں شوکت, ہی از مائی ویری کلوز فرینڈ,
तो वहाँ पर उन्होंने हमें बहुत वेलकम दिया और फिर हमारे लिए प्रोग्राम भी रखा। और वहाँ पर सबसे बड़ी बात जो उन्होंने हमारे लिए की, उन्होंने बड़ी ट्रेनिंग की कि वहाँ की जो उज़्बेक बच्चियाँ हैं उनको उर्दू के गाने उन्होंने सिखाए थे। उर्दू में हमें हमारे जितने भी साथ थे। तो फिर उसके बाद वो मुझे एक कंपाउंड है वहाँ पर जो सिटी सेंटर में है नमंगान के, तो वहाँ उनकी बड़ी मेहरबानी, आई एम वेरी ग्रेटफुल कि उन्होंने पाकिस्तान का झंडा जो है वहाँ पर जो है वो लहराया हुआ है। और अब जितने भी टूरिस्ट जहाँ जाते हैं सिर्फ एक मुल्क का झंडा है नमंगान के सेंट्रल पार्क में, वो पाकिस्तान का है। तो बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। चलिए थैंक यू सो मच, आपने टाइम दिया, रियली मींस अ लॉट। थैंक यू। थैंक यू। Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.